बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इलेक्शन के मौके पर अक्सर मुसलमान इस परेशानी के शिकार हो जाते हैं कि वो वोट डालें या ना डालें। मीडिया भी अक्सर बुज़ुर्गों को दिखाता है कि बाबा आप क्यों वोट डाल रहे हैं। उनका जवाब यही होता है कि हमारा हक़ बनता है, इसे ज़ाया करना गुनाह है। कश्मीर के बाहर के जो मुसलमान और वहाँ के जो उलमा हैं, उनका रुझान भी कुछ यही रहता है कि डालना ज़रूरी है और इसे ज़ाया करना गुनाह है। फ़ुक़हाए किराम ने जिस निज़ाम में, जिन हालात और जिन मसलहतों के पेश नज़र इसे ज़रूरी और इसके ज़िया को गुनाह करार दिया था, उन मसलहतों को सामने रखना भी ज़रूरी है। अलल इतलाक़ इसको ज़रूरी और इसके ज़िया को गुनाह कहना दुरुस्त नहीं। जमहूरी निज़ाम और जमहूरी निज़ाम के सियासी क़वानीन, बल्कि जिस तरह की सियासत की जाती है, इस्मुहुमा अकबर मिन नफ़इहिमा, उनका फ़ायदा उनके नुकसान से उनका नुकसान उनके फ़ायदे से ज़्यादा, उनका शर उनके खैर पे गालिब रहता है। लिहाजा अलल इतलाक़ इसको ज़रूरी और इसके ज़िया को गुनाह कहना दुरुस्त नहीं होगा। उन मसलहतों को भी सामने रखें। वैसे ये मज़मून सियासत एक ऐसा मज़मून है जिस दर्जा इस पे बोला जाए हमारे हुक्मरानों का कलेजा और बर्दाश्त का मादन न होने के बराबर है। अक्सर मुश्किलात का ही सामना करना पड़ता है। तो इसलिए मैं आप डालें ना डालें, आप क्या करें, मैं उसमें जाने के बजाय सिर्फ ये बतला दूँ आपके वोट की शरअन हैसियत क्या बनती है। तो चनाचे नंबर 1, आप जो इंतखाब करें, जो वोट डालें, तो आपके वोट की शरअन हैसियत शहादत की बनती है, गवाही की बनती है। गोया आप मुल्क के सामने, मुल्क के कौम आवाम के सामने, इलेक्शन कमीशन के सामने ये गवाही देते हैं कि हम जिसका इंतखाब कर रहे हैं, जिसको मैं वोट डाल रहा हूँ, ये मुल्की मफाद, कौमी मफाद, इंसानियत के लिए बेहतर शख्स है। अगर ये ऐसा होगा तो फबिहा, लेकिन वैसे नामुमकिन है आज के दौर में उस तरह का पाया जाना कि जो शख्स इंसानियत के लिए फ़ायदेमंद हो। इंसानियत के लिए फ़ायदेमंद किसको कहें कि आम इंसान अगर उस सियासतदान से अपना हक़ मांगने और उससे फ़ायदा हासिल करने के लिए जाए, तो न तो उसके लिए किसी सिफारशी की ज़रूरत पड़े, न उसका नाम निहाद होने की उससे ज़रूरत हो, न वोट के लेन देन का मामला उसके साथ हो, और इसी तरह वहाँ पर उसके साथ किसी पहचान की भी ज़रूरत ना पड़ती हो। और उमूमन ऐसा होता नहीं है। या तो आपको अगर फ़ायदा आम आदमी को मिलता भी है तो इलेक्शन के करीब वाले दिनों को मिलता है। तो आम दिनों में अगर मिलता है तो उसके लिए सिफारिशें, नाम निहाद होना और वोट का लेन देन का मामला होना ज़रूरी बनता है। तो लिहाजा अब जो आप गवाही देते हैं, तो वह आप गवाही देते हैं उस आदमी के इंसानियत के लिए बेहतर होने की। अब अगर वो गवाही ठीक है तो ठीक है, लेकिन अगर वैसा आदमी वो ना निकला, आपका वह इंतखाब दुरुस्त ना था, तो ये आपकी गवाही झूठी गवाही कहलाएगी। बुखारी के अंदर हदीस है, हज़रत अनस बिन मालिक रज़ियल्लाहु अन्हु से मरवी है कि आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने कुछ कबीरा गुनाहों का ज़िक्र किया, जिनमें आपने शिर्क को और क़त्ल नफ्स को ज़िक्र किया। फिर आपने फरमाया अला उनब्बिउकुम बिअकबरिल कबाइर, क्या मैं तुम्हें मुतनब्बह न करूं कबीरा गुनाहों में भी सबसे बड़े गुनाह पर। कबीरा गुनाहों में भी सबसे बड़े गुनाह। आपने तंबीह का, उनब्बिउकुम, तंबीह का लफ्ज़ भी इस्तेमाल किया, इसके साथ साथ आपने इसमें तफजील का सिगा भी इस्तेमाल किया। वह पूरा ज़ोर आपने लगाया है और कह दिया कि क्या मैं तुम्हें ख़बरदार न करूं कबीरा गुनाहों में भी सबसे बड़े गुनाह पर। फिर आपने जिस गुनाह का जिक्र किया वो है शहादत ज़ूर, झूठी गवाही। वह अब जो आपका इंतखाब गलत निकला तो ये झूठी गवाही कहलाएगी, जो कबीरा गुनाहों में भी सबसे बड़ा गुनाह है। नंबर 2, आपके वोट की हैसियत वकालत की बनती है। आप फ़ुक़हा के नज़ायर को उठा करके देखें कि अक़द मुआवज़ा के अलावा अक्सर मामलात में हुकूक मुअक्किल की तरफ लौटते हैं मामलात। वकील सिर्फ़ एक तर्जुमान की हैसियत रखता है, जैसे निकाह के बाब में। लिहाजा ऐसे में आप मुअक्किल और आपका मुंतखब नुमाइंदा वो वकील ठहरेगा। अब वो कोई गुनाह करे, वो खून खराबा, कोई गलत कानून पास करे मुल्क के ख़िलाफ़ या अवाम के ख़िलाफ़, इंसानियत के ख़िलाफ़, तो उस गुनाह के मरकज़ी मुजरिम शरअन आप ठहरेंगे। इसके साथ साथ आप मरकज़ी मुजरिम ठहरेंगे। नंबर 3, आपके वोट की हैसियत सिफारिश की बनती है। कुरान करीम की आयत है सूरह निसा
آیت نمبر 85 تقریباً، من یشفع شفاعتا حسنتا یکن لہ نصیب منہا ومن یشفع شفاعتا سیئتا یکن لہ کفل منہا، کہ جو شخص اچھی سفارش کرے وہ ثواب میں حصے دار، اور جو شخص بری سفارش کرے وہ گناہ میں حصے دار ٹھہرے گا۔ اب جو آپ انتخاب کرتے ہیں اور ووٹ ڈالتے ہیں وہ آپ ملک کے سامنے، ملک کے عوام کے سامنے، الیکشن کمیشن کے سامنے یہ سفارش کرتے ہیں کہ ہم جس آدمی کا آپ نے انتخاب کیا ہے، جس آدمی کو آپ نے ہمارے بیلٹ کے لیے چنا ہے، یہ ملک کے لیے، قوم کے لیے، انسانیت کے لیے فائدہ اور بہتر ہیں، یہ آپ سفارش کرتے ہیں۔ اگر وہ سفارش صحیح نکلی، وہ آپ کھرا اترا، آپ کے امیدوں پر تو ٹھیک ہیں، اگر نہیں، اور ویسے ناممکن ہے آج کے دور میں کہ ملکی مفاد اور قومی مفاد، انسانیت کے فائدے کے لیے کسی آدمی کا انتخاب ہوتا ہو، اس طرح کا آدمی ملتا ہو، تو ایسے میں پھر یہ آپ کی سفارش غلط سفارش ٹھہرائے گی اور شفاعت سیئہ کہلائے گی، تو آپ گناہ میں بھاگے دار ٹھہریں گے، گناہ میں آپ بھی حصے دار ٹھہریں گے، اس کے ہر طرح کے گناہ میں جو گناہ وہ اس نمائندگی کے اعتبار سے کریں، جو گناہ وہ اس سیاسی فائدے کے اعتبار سے کریں، اس گناہ میں آپ بھی شریک ٹھہریں گے۔ نمبر 4، آپ کے ووٹ کی حیثیت شرعاً مشورے کی بنتی ہے۔ اسی بنا پہ الیکشن کمیشن جن الفاظ کا استعمال کرتا ہے، حق رائے دہی، گویا وہ آپ سے ووٹ مانگ کر کے آپ سے ایک مشورہ آپ کے پاس امانت رکھتا ہے، آپ کے پاس اس رائے کو امانتاً رکھتا ہے۔ سنن ترمذی اور ابو داؤد کے اندر حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے مروی ہے کہ آپ علیہ السلام نے فرمایا، المستشار مؤتمن، جس شخص سے مشورہ پوچھا جائے، رائے پوچھی جائے، ایسا شخص امین ہوا کرتا ہے، اس کے پاس وہ امانت، وہ مشورہ اور وہ رائے امانت ہوتی ہے۔ ایسے میں آپ اگر صحیح انتخاب کر پاتے ہیں تو ٹھیک ہے، آپ نے امانت کی ادائیگی صحیح کی، لیکن اگر آپ صحیح انتخاب نہ کریں، اپنے ذاتی مفاد کو سامنے رکھیں یا صحیح انتخاب نہ کر پائیں، تو اس صورت میں پھر آپ نے امانت کے اندر خیانت کی ہے۔ بخاری کی حدیث ہے کہ آپ علیہ السلام نے فرمایا، اربع من کن فیہ کان منافقا خالصا، جس آدمی کے اندر 4 خصلتیں پائی جائیں وہ کھلم کھلا منافق ہیں۔ پہلی خصلت اذا اؤتمن خان، امانت کے اندر خیانت ہے، لہذا آپ کا غلط انتخاب یا امانت کے اندر خیانت ٹھہرے گا جو آپ پر منافقت کی لیبل لگا لے گا شرعاً۔ قرآن کریم کی آیت سورہ بقرہ، سورہ نساء آیت نمبر 58 تقریباً، ان اللہ یأمرکم ان تؤدوا الامانات الی اہلہا، امر کا صیغہ وجوب کے لیے آتا ہے، یہ تو مختلف ہی ہے، مگر الف میم را، امرا یأمر، اس سے جو حکم کیا جائے وہ سب نظریات، سارے مسالک اور ہر طرح کے علوم کے ماہرین کے یہاں وجوب ہی کے لیے آتا ہے، اور رب نے اسی لفظ کا انتخاب کر کے گویا مسلمانوں کے سارے نظریات والوں کو، سارے مسالک کو جوڑتے ہوئے یہ کہہ دیا کہ یہ سبھی کے لیے وجوبی حکم ہے، سبھی کے لیے لازمی حکم ہے کہ امانت کی ادائیگی ان کے صحیح اہل تک کر لی جائے۔ لہذا اگر آپ کا انتخاب صحیح ٹھہرا تو ٹھیک ہے، آپ نے امانت صحیح آدمی تک پہنچائی ہے، لیکن اگر آپ کا انتخاب صحیح نہ نکلا اور آپ صحیح انتخاب نہ کر پائے تو پھر آپ نے امانت کے اندر خیانت کی ہے، آپ نے امانت صحیح آدمی تک نہیں پہنچائی ہے، تو آپ نے وجوبی حکم کو ٹھکرایا ہے، آپ نے رب کے لازمی حکم کو پھر آپ نے روندا ہے، تو یہ آپ کے لیے منافقت کی لیبل آپ پہ